मास्टर तसल्लुक हुसैन साहब, हमारी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी फारूक खान साहब, हमारी पार्टी के सीनियर लीडर कोयूम दास साहब, मास्टर इकबाल शाह साहब, हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डॉक्टर मनोहर सिंह जी, राजेंद्र मनराज साहब, ये भी हमारे एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं। खड़े नहीं हो जाए ज्यादा, सब नीचे हो जाए। ये अब्दुल चौधरी साहब, याकूब चौधरी साहब, आसिफ साहब, ताहिर लोन साहब, कैप्टन मुख्तार साहब, मकसूद खान साहब, जुबैर शाह साहब, रमेश जी भी मुझे यहाँ नजर आ रहे हैं, वो भी बैठे हुए हैं। और यहाँ मेरे साथ तो जम्मू से भी काफी लोग आए हुए हैं। माजिद है जो हमारे यहाँ, माजिद शाह जो हमारा कोऑर्डिनेटर है, और खासकर दूर दराज इलाकों से आए हुए हमारे बुजुर्ग, नौजवान, हमारी बहनें आई हुई हैं, बच्चियां आई हुई हैं, बच्चे आए हुए हैं, सबको मेरा सलाम, मेरा आदाब। आज कोई इलेक्शन का टाइम नहीं है। वैसे जब भी मेरा कश्मीर में दिल भारी हो जाता है तो मैं आपके पास आती हूँ, क्योंकि आप लोगों के साथ मुझे नई तमन्नाई मिलती है, कुव्वत मिलती है मुझे, क्योंकि इतने सालों से मेरा आप लोगों के साथ रिश्ता है कि दिल करता है कि आऊं और आप लोगों के यहाँ रहूं। और खासकर बाबा गुलाम शाह बादशाह के यहाँ वहाँ शाहजहाँ शरीफ जाती हूँ, रात को रुकती हूँ तो लगता है नहीं जाकर जान में जान आ गई। मुझे मालूम है हम सब बहुत मुश्किल हालात में हैं, बड़े मुश्किलात हैं, बड़ी सख्ती है, बड़ी तकलीफ है। महंगाई ने मार के रख दिया है, कमर तोड़ के रख दिया है। बेरोजगारी की तो आप इनके सामने मत रहिए, इनको ये लेडीज आई हुई इनको प्रॉब्लम होती है। तो बेरोजगारी ऐसी बढ़ गई है, कह रहे थे कि 370 खत्म करने के बाद बेरोजगारी दूर कर देंगे, बल्कि उसका उल्टा हो गया। जो हमारी जमीन उस पे इनकी नजर, हमारी नौकरियों पे इनकी नजर, अगर कहीं नौकरी की भर्ती होती है उसमें दाखिली तो कैंसिल कर देते हैं। यानी बड़ी मुश्किल में है, बात आप नहीं कर सकते हो। घर में बात करने से डर लगता है कि बात करूंगा तो पता नहीं कौन पकड़ के ले जाएगा। तो मुझे याद आता है मुफ्ती साहब जब 2002 में बड़े हालात खराब थे, घर से निकलना मुश्किल था, आपको याद है। सर की टोपी भी उठा के देखते थे, इसके अंदर कुछ तो नहीं है। मगर उन्होंने जब सरकार बनाई तो उन्होंने ये मुश्किलात दूर किए। आज हम फिर मुश्किल में फंसे हैं। मैं कभी कभी सोचती हूँ कि अगर मुफ्ती साहब होते तो क्या करते। तो बहुत सारे लोग कहते हैं अगर मुफ्ती साहब होते तो ऐसा होता ही नहीं। कई लोग ऐसा कहते हैं कि अगर मुफ्ती साहब होते तो ये सब नहीं होता। मगर अगर मुफ्ती साहब होते तो वो इस मुसीबत का डट के मुकाबला करते जिस तरह पीडीपी कर रही है इसको। आप हाथ में हाथ धरे बैठ नहीं सकते। अगर बैठोगे, अगर बात नहीं करोगे तो आपका वजूद, हम सबका वजूद मिट जाएगा। एक वक्त ऐसा आएगा कि हम बोलेंगे कि हमारा बच्चा है, बच्चे का बच्चा है, ये जमीन पे पांव रखना चाहता है पर वो जमीन उसके पांव के नीचे नहीं होगी। लोग आएंगे फिर बोलेंगे वो गुर्जर कैसा होता था, वो जबान कौन सी बोलता था, वो पहाड़ी कैसा होता था, वो डोगरा कैसा होता था, वो कश्मीरी कैसा होता था। अगर हम लोग हाथ में हाथ धरे बैठे रहेंगे तो हमारा वही हाल होगा। अपना वजूद कायम रखने के लिए हमें बोलना है, बात करनी है। मेरे अकेले बोलने से कुछ नहीं होगा। जब तक मेरी आवाज में आप लोग आवाज नहीं मिलाओगे इस जुल्म के खिलाफ, इस तशद्दुद के खिलाफ, तब तक बात नहीं बनेगी। आपको याद होगा एक वक्त था जब जम्मू कश्मीर में राजशुमारी का वक्त चला था। मुफ्ती साहब जो है हमेशा अलग रास्ता बनाते थे। मुफ्ती साहब ने तब भी अलग रास्ता बनाया। उसके बाद जब 2002 में हालात खराब हुआ थे, हमें मेजॉरिटी नहीं आई, 16 सीटें आई,
مفتی صاحب نے فیصلہ کیا ہم کانگریس کے ساتھ جا کے ایک پروگرام بنائیں گے جس سے لوگوں کو آسانی ہوگی. ہم نے کانگریس کے ساتھ سرکار بنائی مگر واجپئی جی کے ساتھ بات چیت رہی مفتی صاحب. وہ واجپئی جی جب مفتی صاحب نے کہا میں مغل روڈ بنانا چاہتا ہوں پہلے تو کوئی مانتا نہیں تھا مغل روڈ بنانے کے لیے. وہ تو بہت سارے لوگوں نے لیے تھے مگر مرکزی سرکار اجازت نہیں دیتی تھی. بولتے تھے اسٹریٹجیکلی یہ روڈ بڑا امپورٹنٹ ہے اس کو نہیں بنانا ہے. مگر جب مفتی صاحب نے واجپئی جی سے کہا کہ راجوری پونچھ کا علاقہ بہت پچھڑا ہوا ہے بہت غربت ہے بہت غریبی ہے ان کو جموں پہنچنے میں 5, 6, 7 گھنٹے پونچھ سے لگتے ہیں اور کشمیر پہنچنے میں 2 دن لگتے ہیں جبکہ کشمیر جو ہے 4 گھنٹہ بھی یہاں سے دور نہیں ہے. تو یہ لوگ کیوں اتنا گھوم کے جائے؟ تو واجپئی جی مان گئے اور ہمارا مفتی صاحب نے آپ کا راستہ بنا دیا. اس کے بعد مفتی صاحب کا خواب تھا کہ میں اس پہ ٹنل بناؤں. جب انہوں نے اس وقت سرکار بنائی 3 سال تک وہ کوشش کرتے رہے اس پہ ٹنل بھی آنا چاہیے مگر بدقسمتی ہوئی 3 سال کے بعد سرکار بدلی ٹنل کا خواب ان کا پورا نہ ہو سکا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مفتی صاحب نے کوشش کی اس علاقے کی مشکلات کو دور کرنے کی اور انہوں نے اپنے جہاں سے کچھ نہیں دیا. آپ لوگوں نے ساتھ دیا انہوں نے چیف منسٹر بن کے آپ کی مشکلات کو آسان کر دیا. 2014 میں مفتی صاحب نے کہا تھا کشمیر میں لوگوں سے کہتا ہوں مجھے 40 سیٹیں دے دو میں جموں کشمیر کا نقشہ بدل دوں گا میں جموں کشمیر کو اس خون خرابے سے باہر نکالوں گا. مگر بدقسمتی یہ ہوئی 40 نہیں 25 سیٹیں ملی ہمیں اور بھاجپا کو 25 یہاں کشمیر میں 2 ادھمپور میں 28 سیٹیں ملی. ہمیں راجوری پونچھ سے 3 سیٹیں ملی 28 ہمیں 28 انہیں. اب مفتی صاحب کو پھر مشکل فیصلہ کرنا پڑا. ایک مشکل فیصلہ ہم نے تب اس وقت کیا تھا جب انہوں نے آپ کی حالت دیکھی تھی. آپ کو پتہ نہیں یاد ہے جب آپ اپنے گھروں میں سوتے تھے رات کو ملیٹنٹ آتا تھا وہ لاٹ مار کے دروازہ کھولتا تھا کہتا تھا کھانا دے دو. جو وہ نکلتا تھا تو آرمی آتی تھی اور وہ گالی دے کے بولتی تھی کہ یہ کون لگتے ہیں تمہارے ان کو کھانا کھلایا آپ لوگوں نے اور مارتے تھے. آپ کی اس سختی کو دیکھ کے مفتی صاحب نے اس وقت بہت بڑا فیصلہ کیا. انہوں نے کانگریس کی جماعت چھوڑ کے PDP بنائی. حالانکہ PDP بنانا کوئی آسان نہیں تھا بڑا مشکل فیصلہ تھا. ہمارے ورکر ہم سے ناراض ہو گئے وہ کچھ کانگریس میں رہے ہمارے ساتھ نہیں آئے کچھ ہمارے ساتھ آئے جس میں ماسٹر جی بھی ہیں باقی لوگ بھی ہیں. مگر انہوں نے جماعت بنائی اور جب سرکار بنی آپ لوگوں کو آسانی ہو گئی. کوٹا ختم کیا ٹاسک فورس ختم کیا آپ کے یہاں یونیورسٹی بنائی کالج بنائے رہبر تعلیم ٹیچر لگائے مغل روڈ بنایا راولا کوٹ روڈ کھول دیا مظفر آباد روڈ کھول دیا. ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں بات چیت چلی. جب واجپئی جی کی سرکار تھی حریت کے ساتھ بات چیت چلی یعنی جموں کشمیر میں ماحول بڑا اچھا ہو گیا. اسی طرح جب 2014 میں مفتی صاحب کو مینڈیٹ نہیں ملا پورا ان کے پاس 2 چیزیں تھی یا وہ کانگریس کے ساتھ مل کے سرکار بناتے اپنا عیش کرتے یا وہ جو پورے ملک کے اندر ایک طوفان آ رہا تھا ایک سیلاب آ رہا تھا اس سیلاب کو ہاتھ پکڑ کے ان کا ہاتھ روکتے. مفتی صاحب نے مشکل راستہ اپنایا. BJP کو روکنا آسان نہیں تھا. جموں کے لوگوں نے ووٹ دیے تھے کشمیر میں بھی پیپلز کانفرنس کی 2 سیٹیں آئی تھی تو مفتی صاحب نے سوچا اگر میں کانگریس کے ساتھ سرکار بناتا ہوں BJP کو کھلا چھوڑ دوں گا یہ سب تہس نہس کریں گے جو انہوں نے آج کیا. جب تک سرکار چلی ہم نے ان کو کسی چیز کے ساتھ ہاتھ لگانے نہیں دیا نہ 370 نہ ہماری زمین نہ ہماری نوکریاں نہ ہم نے بلڈوزر چلانے دیا بلکہ مفتی صاحب تو صرف 10 مہینے رہے میں 2 سال رہی.
2 साल में मैंने 12,000 नौजवानों की FIR वापस की और आज उन्हीं नौजवानों को आगरा और हरियाणा के जेलों में बंद किया जाता है जिनकी FIR मैंने वापस की। मैंने अपने वक्त में बातचीत करने के लिए हुर्रियत को खत लिखा। आज तक किसी वजीर आला ने हुर्रियत को खत नहीं लिखा, मैंने लिखा सेपरेटिस्ट को। मैंने कहा दिल्ली से बहुत बड़ी टीम आ रही है जिसमें अरुण जेटली, राजनाथ सिंह जी, रामविलास पासवान, सीताराम येचुरी, गुलाम नबी आजाद, मिस्टर खड़गे, आपके शरद यादव और भी कई लीडर वैसे ही आ रहे हैं। हुर्रियत वालों, इनसे बात करो, बताओ क्या मसला है। अगर बात भी नहीं करोगे कम से कम दरवाजा खोल के इनको एक कप कहवा पिलाओ ताकि ये देखें कि कश्मीर के लोग कितने अच्छे हैं। मगर हमारी बदकिस्मती, उन्होंने दरवाजा नहीं खोला। नतीजा ये हुआ पूरे मुल्क में पैगाम चला गया कि कश्मीर के लोग क्या ऐसे हैं कि मेहमान दरवाजे पे हैं और दरवाजा नहीं खोला। उससे जो हमारी मेहमान नवाजी है उसकी बदनामी हो गई उसको। उसके बाद मैंने 1 महीने का सीज फायर करवाया मगर कोई वहां से अच्छा जवाब नहीं मिला। मैंने 2 मिनिस्टर ड्रॉप करवा दिए जब मेरी छोटी बच्ची के साथ दरिंदगी हो गई। 2 मिनिस्टर मैंने ड्रॉप करवाया, आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं। यानी हमने अपना एजेंडा चलाया, मैंने अपना एजेंडा चलाया, मैंने बीजेपी का एजेंडा नहीं चलाया। जब उनको लगा कि एजेंडा PDP का चल रहा है उन्होंने सरकार गिरा दी और सब तहस नहस कर दिया। यहाँ लोगों को लगता था जब 370 खत्म हो गई लगता था ये कुछ PDP का कुछ ले गए हैं, हमारा क्या है। मगर 370 खत्म करना सिर्फ 370 खत्म नहीं था, ये एक भूचाल था। वो भूचाल आज तक आ रहा है। कभी हमारी जमीनों की शक्ल में जो हमसे कहते हैं ये सरकारी जमीन है ये छोड़ दो, कहते हैं ट्राइबलों को जंगल का हक देंगे मगर यहाँ से उनके कोठे तोड़ देते हैं, बुलडोजर चलाते हैं, हमारी नौकरियों के लिए बाहर से लोगों को लाते हैं जो यहाँ थोड़ी बहुत नौकरी है उसमें दाखिली करते हैं। अब कहते हैं प्रॉपर्टी टैक्स लगाएंगे, बिजली का फीस बढ़ाएंगे। ये सारे तूफान हैं जिन तूफानों को मुफ्ती साहब ने रोका था, मैंने रोका था, इस मुसीबत को रोका था। ये मुसीबत मुफ्ती साहब ने देखा था 2014 में, ये 5 साल की मुसीबत नहीं है, ये लंबी मुसीबत है, इसको झेलना पड़ेगा। और हम बाप बेटे ने इसको झेला था और आप लोगों को बचाया था मगर लोग समझ नहीं पाए। कहा जी लाया बीजेपी को, भाई हमने कहां से लाया, उनको तो जम्मू में सीटें मिली, उनको तो हिंदुस्तान में मेजॉरिटी मिली, तो आप क्या करोगे। इसलिए मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मैंने कहा मैं हमेशा आपके पास आती हूँ ये सोच के कि जब मैं थक जाती हूँ, जब मेरा दिल तंग हो जाता है तो मैं रजूली फूड्स का टोल लगाती हूँ या आप लोगों के साथ मिलती हूँ, आपसे बात करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। यहाँ बहुत लोग मेरी तारीफ करते हैं, जी बड़ा कमाल किया। मैं क्या कमाल कर सकती हूँ, हम क्या कमाल करेंगे जब तक मेरी आवाज के साथ आप लोग आवाज नहीं मिलाओगे। मेरी आवाज क्या है, नकार खाने में तोते की आवाज। आपके पंचायत के इलेक्शन आने वाले हैं, आपके म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शन आने वाले हैं, असेंबली का मुझे मालूम नहीं है, तो क्या PDP तैयार है उसके लिए। जब महबूबा मुफ्ती बोले अगर पीछे 4,000, 5,000, 5 सरपंच हो तो मेरी आवाज में ताकत आती है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को। जब हम कोई बात करते हैं तो उसमें ताकत देने के लिए सबसे बड़ा जो है वो वोट की ताकत होती है। इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मैं अकेली न पड़ जाऊं, मैं आपके पास बार बार आऊंगी, आती रहूंगी। मुझे याद है इतने सालों में मैंने आपकी कितनी मक्की की रोटी और सरसों का साग खाया, मुझे तो याद भी नहीं। अब मैं सब जाती थी टोपा, पता नहीं कहाँ, फतेहगढ़ और पता नहीं कहाँ, फतेहपुर, और लोग रास्ते में इंतजार कर रहे होते थे मक्की की रोटी और सरसों का साग लेके। तो मैं कैसे भूल सकती हूँ आपको। मेरा आपके साथ बहुत ही दिल का गहरा रिश्ता है। मगर मेरा आपके कहने का मकसद ये है
کہ PDP آپ کی جماعت ہے. یہاں کچھ بھی دیکھیے جو کیا مفتی صاحب نے کیا، اس کے بعد بتائیے کیا کیا کسی نے. آج آپ 10 روپے سیب کلو کھاتے ہو، وہ یہاں سے آتا ہے، نہیں تو 40-50 سے کم ووٹ نہیں تھے. آج آپ صبح جاتے ہو شام کو آتے ہو. مفتی صاحب بہت کچھ کرنا چاہتے تھے، موقع نہیں دیا اللہ تعالیٰ نے، اور لوگوں نے بھی موقع نہیں دیا. جہاں ان کو 3 سال کام کرنا پڑا، جہاں یہاں باقی جماعتوں کی سرکاریں 30 سال رہی ہیں، انہوں نے بتائیے کیا کیا ہے. اس لیے میں آپ سب کی شکر گزار ہوں، اور آج میں پھر کہنا چاہتی ہوں، کئی لوگوں نے جشن منایا. جب ان کو جیل میں بند کیا گیا تو ملک کی لیڈرشپ کو کہا گیا یہ نیشنل انٹرسٹ میں ہے، آپ چپ رہیے، وہ چپ رہے. آج وہی نسخہ جو جموں کشمیر میں آزمایا گیا، آج پورے ملک میں وہ نسخہ آزمایا جا رہا ہے. آج کیجریوال کی جماعت ہو، ممتا بنرجی کی جماعت ہو، لالو پرساد یادو کی جماعت ہو، کانگریس کی جماعت ہو، KCR کی جماعت ہو، شرد پوار کی جماعت ہو، جس کی بھی جماعت ہو، ان کے لیڈروں کو بنا پوچھ پاچھ کے جیلوں میں ڈالا جاتا ہے. جب ہم کو جیل میں ڈالا گیا، ان کو بولا چپ کرو، یہ ملک کے مفاد میں ہے، یہ اینٹی نیشنل ہو کے ان کو ہم جیل میں ڈال رہے ہیں. محبوبہ مفتی اینٹی نیشنل اس کو بند کر رہے ہیں. مگر آج جب پورے ہندوستان کے اپوزیشن لیڈروں کو بند کیا جا رہا ہے، یہ کہہ کے کہ یہ چور ہے، یہ کرپٹ ہے، آج کوئی آواز نہیں اٹھا رہا. مگر ہم اٹھائیں گے آواز. ہم کہیں گے BJP کو کہ آپ اس طرح اس ملک کا جو آئین ہے اس کو نہیں توڑ سکتے، اس طرح آپ لوگوں کے حقوق کے ساتھ نہیں کھیل سکتے. اس طرح آپ چاہے لالو پرساد یادو ہو، چاہے باقی لوگ ہو، ان کو جیل میں نہیں ڈال سکتے. یہ نہیں چلے گا، آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. تو میں آپ سب کی شکر گزار ہوں. آج آپ اتنی گرمی میں یہاں، گرمی بھی شروع ہوگی، صبح سے انتظار کر رہے ہیں. میں تمام جو منتظمین ہیں، ہمارے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں ماسٹر تصدق صاحب ہیں، عظیم ڈار صاحب ہیں، طاہر لون صاحب ہیں، جتنے بھی آصف صاحب ہیں، اقبال شاہ صاحب ہیں، جتنے بھی ہمارے یہاں باقی کون، انجم مجھے نظر نہیں آیا، انجم کے کوئی بیمار تھا کوئی ان کا. تو میں سب آپ سب کی شکر گزار ہوں، اور آپ کی خاص کر شکر گزار ہوں. آپ لوگ آئے، میرے لیے پارٹی کے لیے دعا بھی کریں، اور ساتھ کے لیے بہت